बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस व्लॉग में हम आपसे बात करेंगे उन लम्हात की जब ज़हरा काज़मी को अपने ही जो मुँह बोला जो उसका एक मुबैना तौर पर ख़ामद था उसके घर से क्यों निकालने की मनसूबाबंदी हुई और क्यों निकाल दिया गया। उसके अलावा मेहदी अली काज़मी साहब को बड़े ही घिनौने किस्म के, जिसमें मुझे तो बड़ी शर्म आ रही है ये बात करते हुए, उन इल्ज़ाम में फंसाने की एक मनसूबाबंदी की गई। लेकिन इस स्टेटमेंट में जो ये स्टेटमेंट सामने आई है इसमें एक बड़ी गवाही सामने आ गई है, और वो गवाही क्या है, वो ज़हरा काज़मी की इस स्टेटमेंट की हद तक वो उसको सदाकत की मोहर सब्त कर रही है। वो क्या है, इसी व्लॉग में मैं आपके सामने शेयर कर देता हूँ। सबसे पहले तो जी आपको ये भी मालूम है कि जब लाहौर लाया गया तो वो कहती है कि जी, बच्ची कहती है जब लाहौर से कराची हम आए तो मुझे अपनी आंटी फातिमा के घर ले जाया गया। मैं नूर बीबी और यास्मीन के साथ उनके घर रह रही थी। वहाँ हमें कदीर ने ज्वाइन किया। मुझे बताया गया कि अब तुम्हें एक इंटरव्यू की तैयारी करनी है जो ज़ुनैरा महम साहिबा ने करना है। उसके लिए वो कहती हैं कि जी ज़बरदस्ती मेकअप करवा कर मुझे कपड़े पहनाए गए और वो कपड़े मुझे उन्हीं खातून ने पहनाए। अब मेरी क्योंकि हाइट छोटी लग रही थी, तो फिर उसके साथ मुझे कुशन पर बिठा दिया गया। ये जिस तरह का ये क्वेश्चन है मेरे पास पड़ा हुआ, इस तरह का क्वेश्चन होगा ज़ाहिर है, वो ताकि ऊंचा दिखाई दे सके और मैं ताकि ज़हीर के बराबर दिखाई दे सकूं। फिर वो कहती है कि जी मुझे एडवांस में सवाल बताए गए और लिखे लिखाए जवाब रटने को कहा गया। यहाँ पे नाजरीन मैं थोड़ी सी आपसे एक बात करना चाहूँगा। देखें, बीइंग अ जर्नलिस्ट मेरा भी यही काम है। अगर मुझे कोई भी इंटरव्यू देता है, कोई हॉट स्टोरी चल रही होती है, तो हमारी कोशिश ये होती है कि इसको इंटरव्यू करूं। यहाँ तक मैं इस चीज़ को कोई गलत नहीं समझता कि ज़ुनैरा महम ने इंटरव्यू किया। देखें, ये उनका क्रेडिट है कि उन्होंने उस दौरान जब ज़हरा काज़मी को तक रीच नामुमकिन थी, उन्होंने उस वक्त वो इंटरव्यू किया। वो उनके क्रेडिट पे है, इसमें कोई कबाहत नहीं है। लेकिन आगे चल के जो चीज़ें हुई वहाँ पर बुराई शुरू होती है। जैसे जब नूर मुकदम केस चल रहा था, तो जैसे हर बंदा जानना चाह रहा था कि एक्यूज साइड का मौक़िफ़ सामने आया कि क्या है, तो उस टाइम मैंने एक मुलजिम का, जो उस वक्त मुलजिम थे लेकिन बाद में वो एक्विटल हो गई, तो उनका इंटरव्यू किया। एक भौंचाल आया और सब जितने जर्नलिस्ट उन्होंने मुझे इस बात पे कंग्रेचुलेट किया। उन्होंने कहा कि यार तुमने एक बड़ा इंटरव्यू किया है, हॉट स्टोरी में तुमने वो कर दिखाया जो आमतौर पे जर्नलिस्टों की ख्वाहिश होती है। तो बहरहाल इस बात पे तो मैं इस बात को बिल्कुल हरगिज़ बुरा नहीं समझता कि जब भी कोई हॉट स्टोरी चल रही होती है तो हर किसी की कोशिश होती है कि एक्सक्लूसिव और बड़ी चीज़ लेके आए। तो उस टाइम वो लेकर आई थी और वो मिलियंस में गया था, उसको मेन स्ट्रीम मीडिया ने भी उठाया था क्योंकि वो उस टाइम की हॉट स्टोरी थी और वो इंटरव्यू बड़ा इम्पैक्ट उसने क्रिएट किया था। बहरहाल जो सवाल लिखने की बात है, सवाल भी आमतौर पे एडवांस में बता दिए जाते हैं, इसमें कोई कबाहत नहीं है। लेकिन जो जवाब है रटे रटाई, वो अगर इंटरव्यू जो इंटरव्यू ले रहा है वो जवाब खुद रटा रहा है, तो वो मेरे ख्याल वो दुरुस्त नहीं है, वो गलत है। सवाल करना जर्नलिस्ट का हक है, जवाब देना अगले बंदे का हक है। वो जवाब जो भी दे या ना दे उसकी मर्जी होती है। यही हमने अपनी जो जर्नलिज्म के दौरान सीखा है और हमें बताया गया है हमारे सीनियर्स की जानिब से। उसके बाद उसने कहा कि जी मुझे जवाब रटने को कहा गया कि फ़लाँ सवाल के जवाब में ये बात करनी है, और वो सवाल कैमरे पर रिकॉर्ड किए गए और मुझे कहा गया अगर ऐसा ना किया गया तो संगीन नताइज की धमकियाँ दी गई। अब ये बात जो है बड़ी इंपॉर्टेंट है कि अगर इंटरव्यू बिल्कुल वो इम्पैक्ट ठीक हुआ है तो फिर उसके बाद इस तरह की धमकी देना ये दुरुस्त नहीं है। तो फिर उन्होंने कहा जी मुझे एक वकील के पास ले जाया गया ताकि वो FIR जो मेरे वालिद ने करवाई थी वो डिस्कस कर सकें। फिर वो कहती हैं कि जी मुझे लाहौर वापस आने के बाद मुझे ज़हीर ने बताया कि कुछ मीडिया के दोस्तों ने एक होटल में तकरीब रखी हुई है जो हमने अटेंड करनी है। मुझे बताया गया कि उनके सामने हमने ये बताना है कि मैं बहुत खुश हूँ और अपनी मर्ज़ी से आई हूँ, और अपने आप को खुश जाहिर करना है, और अगर नहीं करोगी तो फिर संगीन धमकियाँ दी गई। उसके बाद तकरीब में मेरी जिनसे तारफ़ करवाया गया, उनमें एक तो ज़ुनैरा साहिबा थी जिनसे मेरी पहले ही मुलाकात हो चुकी थी। उसके अलावा बिलाल हैं, मियाँ आसिफ हैं और एक और वकील साहब थे, ये उन्होंने कहा है। फिर जी बच्ची बताती है कि मेरे वहाँ पर कई इंटरव्यू रिकॉर्ड किए गए। उन लोगों को मेरी उम्र का इल्म था और पता था, और उसके अलावा ये भी जानते थे कि मैं खुश नहीं हूँ। फिर उन्होंने ज़हीर के मुताबिक सब कुछ स्क्रिप्टेड रिकॉर्ड किया। ये बच्ची अपने स्टेटमेंट में इल्ज़ाम आयद कर रही है। ज़ाहिर है ये एक स्टेटमेंट है लड़की की और ये कोर्ट में जमा हो चुकी है। अब
اس بات کو ظاہر ہے کوर्ट मीनोन تسلیم نہیں کرے گی جب تک بچی اس کے حوالے سے کوئی ایویڈنس نہیں دے گی، تو یہ بھی معاملہ آگے چلے گا۔ یہ میں ساتھ ساتھ چیزیں بتاتا جاؤں تاکہ آپ کو لیگل چیزوں کا بھی معلومات مل سکے۔ پھر وہ کہتی کہ پھر ایک اور جگہ پر انٹرویو کیا جو اے ڈی ملک نامی صحافی تھے، انہوں نے کیا۔ اس دوران میرے والد جو ہے وہ قانونی جنگ جاری رکھے ہوئے تھے اس امید کے ساتھ کہ مجھے واپس حاصل کریں گے۔ پھر وہ کہتے کہ اس دوران جو ہے مزید میرے والد نے جو ہے کیونکہ ایک جنگ جاری تھی اور ان کو ایک امید تھی کہ مجھے واپس حاصل کر لیا جائے گا، تو لیکن وہ کہتے کہ اسی دوران میرے باپ کو بدنام کرنے کا ایک بڑا ہی کہتے ہیں کہ سنگین قسم کا منصوبہ شروع کیا گیا، یہ وہ الزام عائد کر رہی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ انہوں نے کہا کہ اس کا مقصد یہ تھا کہ ان کو کردار کشی کی جائے، ان کو تاکہ وہ بلیک میل ہوں اور وہ پیچھے ہٹ جائیں۔ مجھے اس بات پر قائل کرنے کی کوشش کی گئی کہ انٹرویو میں کہوں کہ میرا باپ مجھ پر بری نظر رکھتا ہے۔ استغفر اللہ، اللہ تعالیٰ سب کی عزتوں کو محفوظ رکھے۔ اور وہ کہتی کہ جی میرے اوپر جسمانی تشدد بھی کیا گیا۔ وہ کہتی کہ مجھے مجبور کیا گیا کہ مجھے کہا گیا کہ یہ تم نے کہنا ہے کہ تم یہ بتاؤ گی کہ تمہارا باپ تمہیں اس کمرے میں سونے کا کہتا ہے جس میں تمہارا کزن ہوتا ہے، لیکن میں نے کہا میں ایسا کچھ نہیں کروں گی، بھلے مجھے قتل کر دیا جائے۔ اور میرے اوپر اس حوالے سے جسمانی تشدد بھی کیا گیا۔ پھر وہ کہتی کہ میرا ایک انٹرویو ٹی وی پر نشر ہوا، جس صحافی نے کیا اس نے ایک اور ویڈیو میں کہا تھا کہ جیسے بچی کچھ لکھا پڑھا پڑھ رہی ہے اور بچی ملزم کے کنٹرول میں ہے۔ یہ جی ارشد بھائی ہیں، ہمارے بڑے زبردست صحافی ہیں، سما ٹی وی سے ان کا تعلق ہے۔ بالکل آپ کو بھی یاد ہوگا، مجھے بھی یاد ہے، اس وقت انہوں نے ایک انٹرویو ریکارڈ کیا تھا اور یہ مین سٹریم میڈیا نے اس ٹائم پک کیا تھا، بڑا زبردست انہوں نے کانٹیکٹ کیا تھا، جس کے بعد انہوں نے ثاقب بشیر صاحب یا پھر شاہ ثقلین صاحب سے انٹرویو میں یہ باتیں کہی تھیں، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ لگ رہا تھا کہ بچی اس کے کنٹرول میں ہے اور وہ وہی باتیں کہہ رہی ہے جو اسے سکھائی گئی ہیں، یعنی کہ پڑھی لکھی جو باتیں سمجھائی گئی ہیں وہ وہی باتیں کر رہی ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ جی میرے والدین کچھ افسران کی تفتیش سے بھی ناخوش تھے۔ میرے والد نے وکیل کے ذریعے کورٹ میں شکایت کی۔ اس دوران مجھے مختلف دستاویزات پر دستخط بھی حاصل کیے جاتے رہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اسی دوران کچھ سادہ پیپرز پر بھی دستخط حاصل کیے گئے۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ ان پیپرز کے اوپر بعد میں کہیں استعمال ہو۔ وہ کہتی کہ آج دن تک کوئی چیز اگر سامنے نہیں آئی اور اگر کوئی آ جاتی ہے تو وہ میری طرف سے نہیں ہوگی، بلکہ وہ مجھ سے ان سادہ پیپرز پر حاصل کی گئی ہے جو بعد میں پیش کی جائے گی، وہ میں تسلیم نہیں جب تک کروں گی، وہ میری طرف سے نہیں مانی جا سکتی۔ تو یہ جی کچھ اور چیزیں ہیں۔ اس کے علاوہ وہ کہتی ہے کہ جی پھر کہتی ہے کہ مجھے بتایا گیا، اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ جی آج میں بتا دوں کہ وہ میری طرف سے نہیں ہوں گی۔ پھر اوسیفیکیشن ٹیسٹ جو ہے وہ آیا تھا، وہ جو پرانے والا، اس کو سپریم کورٹ میں میرے والد نے چیلنج کر دیا، لیکن سپریم کورٹ نے کہا کہ جی آپ ریلیونٹ فورم سے رجوع کر سکتے ہیں، تو پھر ہم نے اس کو پریس نہیں کیا، وہ واپس لینے کی بنیاد پر درخواست خارج ہوئی اور پھر انہوں نے جو ریلیونٹ فورم ہے وہاں پر رجوع کیا۔ پھر ایک میڈیکل بورڈ بنا کر انہوں نے کہا کہ جی میری عمر جو ہے 15 سے 16 سال کا تعین ہوا، رپورٹ آنے پر میری عمر واضح ہو گئی ہے۔ کم عمر ہونے کی وجہ سے نہ تو میں مرضی سے گھر چھوڑ سکتی ہوں، نہ اپنی مرضی سے شادی کر سکتی ہوں، نہ ہی کوئی جسمانی تعلق قائم کر سکتی ہوں۔ ملزم نے میری مرضی کے بغیر وہ کہتی کہ جسمانی تعلق بھی قائم کیا، مجھ سے شادی بھی کی، ریپ بھی کیا اور مجھے زبردستی بھی رکھا گیا۔ اس دوران وہ کہتے ہیں کہ جی ہوا یہ کہ جب یہ ساری چیزیں سامنے آئیں تو ملزمان کو یہ معلوم ہو گیا کہ اب گرفتاری سے بچنا ناممکن ہو چکا ہے، تو پھر فیصلہ یہ کیا گیا کہ بچی کو دارالامان بھیج دیا جائے۔ پھر ایک درخواست تیار ہوئی اور مجھے جوڈیشل مجسٹریٹ کے سامنے لایا گیا اور انہوں نے مجھے دارالامان بھیج دیا گیا۔ یعنی کہ اب دیکھیے جب خود اسکن کی باری آئی تو اس ٹائم بچی کو گھر سے نکال دیا گیا اور جاؤ بھی تم دارالامان میں چلی جاؤ۔ بھلے وہ منصوبہ بندی تھی، لیکن آپ نے اس کی، اگر کہتے ہیں کہ جی میری شاہ بیوی ہے، تو آپ نے تو اس کی عزت کی قسم اٹھائی تھی حفاظت کی، تو آپ نے کیوں نہیں اس کی حفاظت کی؟ آپ نے کیوں اپنی اسکن بچائی اور اس بیچاری کو بھیج دیا؟ تو یہ کچھ چیزیں تھیں ناظرین۔ اگلی ویڈیو میں اور بھی سیریلز ہوں گی، انشاءاللہ کچھ اور بھی باتیں ہوں گی۔ یہ تھا جی آج کا ہمارا ویلاگ، اپنی دعا میں یاد رکھیے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔